अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका टीचर अजीजुर रहमान और आप देख रहे हैं गेट्स ऑनलाइन। आज की इस वीडियो में हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर मौजूद मुख्तलिफ किस्म की शेप्स, जिसमें से ऑटो शेप्स और बाकी कुछ मैनुअल शेप्स हैं जो हम खुद से ड्रा करना सीखेंगे। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर जब हम कोई रिज्यूम वगैरह या कोई स्पेशल परफॉर्मर बनाना चाहते हैं तो उसके अंदर ग्राफिक्स को इस्तेमाल करना पड़ता है। अपनी उस डॉक्यूमेंट की खूबसूरती के लिए हम इन चीजों का इस्तेमाल करते हैं। तो इनको शेप्स को इंसर्ट करना, उनको रोटेट करना, उनके अंदर कलरिंग करना, शेप्स को मर्ज करना, अनमर्ज करना, ग्रुपिंग करना, अनग्रुपिंग करना, ये सारे के सारी टेक्निकल चीजें आज की स्पेशल वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं और सारा काम हम शेप्स के ऊपर करेंगे। जबरदस्त वीडियो के लिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के डॉक्यूमेंट पे पहली दफा कोई शेप इंसर्ट करने के लिए हम टैब्स मेन्यू के अंदर इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे और इलस्ट्रेशंस के अंदर हम शेप्स का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे अगर हम शेप्स पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास बहुत सारी एक लंबी लिस्ट आ जाती है जिसके अंदर बहुत सारी किस्म की शेप्स हमारे पास मौजूद हैं। अपने डॉक्यूमेंट में इस्तेमाल करने के लिए हमें जिस शेप की ज़रूरत होगी हम जो उस शेप के ऊपर क्लिक करेंगे तो वो शेप सेलेक्ट हो जाएगी। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पे एक ओवल दायरा बनाना चाहता हूँ तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो देखिए मेरे माउस पॉइंटर की जो शेप है वो प्लस साइन में कन्वर्ट हो गई। इसका मतलब है यहाँ पे किसी भी जगह पे हम अपनी कोई जो शेप हमने सेलेक्ट की है उस शेप को ड्रॉ कर सकते हैं। ड्रॉ करने के लिए आप माउस का लेफ्ट क्लिक दबा के रखेंगे और उसे ड्रैग करेंगे तो आप यहाँ पे एक शेप ड्रा कर पाएंगे। ये शेप हमने एक ड्रॉ कर ली है। इसके ऊपर बाकी सारी सेटिंग्स यहाँ पे हम फॉर्मेट के अंदर, ये हमारा जैसे ही कोई शेप सेलेक्ट होती है तो हमारे पास ये एक ड्राइंग टूल आ जाता है, फॉर्मेट टैब शामिल हो जाता है। ये सारे के सारे इफेक्ट्स हम इन शेप्स के ऊपर अप्लाई करते हैं। इसके बाद हम कोई और शेप अगर बनाना चाहते हैं तो मैं यहाँ से मज़ीद शेप्स का इंतखाब करता हूँ और यहाँ से बेसिक शेप्स के अंदर से मैं कोई और दूसरी चीज़ सेलेक्ट कर लेता हूँ, या फॉर एग्जांपल ये वाला। ये तो जब भी हम किसी शेप के ऊपर क्लिक करते हैं तो उसके साथ सिलेक्शन एरिया आ जाता है। सिलेक्शन एरिया में ये एरिया रीसाइजिंग के लिए होता है, जैसा कि मैंने आपको पिक्चर्स के ऊपर सिखाया था कि हम पिक्चर को किस तरह से रीसाइज करते हैं। उसके लिए लिंक ऊपर दिया गया है अगर आप पिक्चर्स पे काम करना चाहते हैं। शेप्स के ऊपर काम कर रहे हैं, ये चीज़ की रोटेशन के लिए है कि आप इसको किस तरह से रोटेट कर सकते हैं। कुछ शेप्स के अंदर आपको ये येलो साइन भी नज़र आएगा। ये येलो साइन बेसिकली इस शेप के कर्व को चेंज करने के लिए है। मैं इसको अगर ये पकड़ के उस तरह से कर देता हूँ तो ये हैप्पी से सैड में कन्वर्ट हो सकता है। साइज को छोटा बड़ा करने के लिए हम ये वाली चीज़ें इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद इंसर्ट शेप्स के अंदर हम मज़ीद ये देखिए तो ये बेसिक शेप्स के साथ साथ आपको एरोज, लाइन्स, कर्वी एरोज और बहुत सारे दीगर मुख्तलिफ शेप्स मिलती हैं। तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक जो चीज़ चाहें आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल है इसके अंदर टेक्स्ट बॉक्स। टेक्स्ट बॉक्स एक ब्लैंक बॉक्स होता है जिसके अंदर आप लिखाई कर सकते हैं और उसको कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेट्स ड्रॉ एक टेक्स्ट बॉक्स बनाते हैं। ये देखिए इस बॉक्स के अंदर कर्सर होता है, हम इसके अंदर जो चाहें लिखाई कर सकते हैं और लिखाई करने के बाद हम इसको रीसाइज और टेक्स्ट को जिस तरह से बाकी काम करते हैं वो काम करने के बाद हम इसको कहीं पे भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो एक तरह से बॉक्स होता है। हमारे पास ये ऑप्शन हर वक्त मौजूद है कि हम किसी भी शेप के अंदर टेक्स्ट को शामिल कर सकते हैं। अगर आपने किसी भी शेप के अंदर टेक्स्ट को शामिल करना है तो आप उसको सिलेक्ट करें, उसके अंदर राइट क्लिक करें और उसको ऐड टेक्स्ट कर लें। जो मेन्यू आता है उसमें से ऐड टेक्स्ट किया तो यहाँ पे आपको कर्सर नजर आ रहा है, दिस इज सर्कल। इस तरह से किसी भी शेप के अंदर आप टेक्स्ट को शामिल कर सकते हैं, उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके ऊपर बाकी जो हमारे होम के अंदर ये फ़ॉन्ट ऑप्शन है वो सारे के सारे फ़ॉन्ट ऑप्शंस हम यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत ज़बरदस्त ऑप्शंस हमारे पास टेक्स्ट के लिए यहाँ पे मौजूद हैं। शेप्स को बड़ी आसानी के साथ हम कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। लाइन्स को अगर आप देखें तो हमारे पास एक वैरायटी ऑफ लाइन्स यहाँ पे मौजूद है। यहाँ पे ये सिंपल लाइन है, इसको आप जस्ट ड्रॉ करेंगे। देखिए आपको ये बता रहा है जिस तरह से आपने ड्रा करनी है, जहाँ तक ड्रॉ करनी है वहाँ पे जस्ट आप क्लिक को छोड़ दें तो आप लाइन को इस्तेमाल कर सकेंगे। जो शेप भी आपने सेलेक्ट की हुई होती है तो फॉर्मेट के अंदर भी आपको वो सारी लिस्ट यहाँ पे भी नज़र आती है। बार बार आपको इंसर्ट पे जाने की ज़रूरत नहीं होती। यहाँ से भी हम वही सिलेक्शन ले सकते हैं जो आप इंसर्ट मेन्यू में जाके करते हैं। तो जो भी शेप आपने सेलेक्ट की हुई है उसके साथ फॉर्मेट बार आ गई, उस फॉर्मेट बार में आप इसके ऊपर दीगर सारे काम कर सकते हैं। लेट्स से कि ये एक शेप मैंने सेलेक्ट की हुई थी और शेप का मुझे कलर पसंद नहीं आ रहा तो मैं इसको कलर को चेंज करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास बिल्ट इन बहुत सारे शेप्स के डिज़ाइन मौजूद हैं, कलर के डिज़ाइन मौजूद हैं। जो आपको बेहतर लगता है यहाँ से इसका इंतखाब कर सकते हैं। ये देखिए इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ तो मेरी शेप का कलर स्कीम वही हो गई जो पहले से मैंने शेप स्टाइल्स के अंदर से सिलेक्ट की हुई है।
اس کو سلیکٹ کرتے ہیں تو سیم اس کے اوپر بھی وہ چیز اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس شیپ کو اپنی مرضی کا کلر دوں یا اس کا جو بارڈر بنا ہوا ہے اس بارڈر کو میں اپنی مرضی سے ماڈیفائی کروں تو آپ کو یہ والے آپشنز ملتے ہیں۔ یہاں پہ شیپ فل کے اندر آپ کلر کا فل کلر چینج کر سکتے ہیں کہ اس کے اندر کلر کون سا ہونا چاہیے۔ یہاں سے میں نے کلر سلیکٹ کر لیا۔ اب اس کو میں آؤٹ لائن دینا چاہتا ہوں، مثال کے طور پہ جو بارڈر بنا ہوا ہے اس کی چاروں طرف جو دیکھیے یہ لائن سلیکٹ کر لی، اسی طرح سے ہم یہاں سے اس کا کلر وغیرہ انتخاب کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیے جو شیپ میں نے سلیکٹ کی ہوئی تھی اس کے اوپر ہم نے مختلف کلر اور اس کا بارڈر سٹائل چینج کر دیا۔ اس کے علاوہ ہم شیپ کے اوپر مزید دیگر سارے کام کر سکتے ہیں جو کہ ہم امیج کے اوپر کر سکتے تھے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے لیے امیج کے لیے میں نے ایک علیحدہ ویڈیو ریکارڈ کر کے رکھی ہوئی ہے جو آپ کو پہلے سے ملی ہوئی ہے۔ اس کا لنک اوپر ڈسکرپشن میں اوپر بھی آ رہا ہے، آپ کو آئی بٹن کے اندر، آپ وہاں سے بھی اس کو لے سکتے ہیں۔ یہ چیز ہوتی ہے ورڈ آرٹ سٹائل اور یہ بہت ہی زبردست چیز ہے۔ جب بھی آپ کوئی ٹیکسٹ لیتے ہیں، مثال کے طور پہ میں نے یہ ٹیکسٹ سلیکٹ کیا ہے، اس کو میں ورڈ آرٹ کے سٹائل میں سلیکٹ کرنا چاہتا ہوں، تو دیکھیے یہ بہت بہترین لکھائی کے سٹائل ہیں، لکھائی کے انداز ہیں جو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ انداز ضروری نہیں کہ آپ کسی سرکل کے اندر کریں، آپ ان کو ٹیکسٹ باکس کے اندر بھی یہ سٹائل آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور جو نارمل آپ کا کرسر ہوتا ہے، جو آپ کی نارمل لکھائی ہوتی ہے، آپ اس لکھائی کے مطابق بھی اپنی اس رائٹنگ کو ورڈ آرٹ کے اندر کنورٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک زبردست چیز ہے۔ آپ اپنے ٹیکسٹ کو سلیکٹ کریں، فارمیٹ ورڈ آرٹ کے اندر آئیں اور یہاں سے ہم اپنے ٹیکسٹ کا انتخاب کر لیتے ہیں۔ دیکھیے اس کے بعد اگر میں سائز کو چینج کرنا چاہتا ہوں تو ہم یہاں سے سائز کو چینج کر سکتے ہیں فارمیٹ کے اندر آ کے۔ اس کے بعد ٹیکسٹ فل ہوتا ہے، ٹیکسٹ فل میں ہم اپنے جو ٹیکسٹ سلیکٹ کیا ہوا ہے اس ٹیکسٹ کے اندر کلر کو چینج کر سکتے ہیں، کلر کا ٹیکسٹ کی آؤٹ لائن کو چینج کر سکتے ہیں اور ٹیکسٹ کے اوپر ہم دیگر بہت سارے بہترین افیکٹس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہ سارے ٹولز ٹیکسٹ کے اوپر اپلائی کرنے کے لیے ورڈ آرٹ سٹائلز کے اندر ہوتے ہیں۔ اس وقت میرے پاس 3 بیسک شیپس موجود ہیں جن میں سے ٹرائنگل ہے، اسکوائر ہے، سرکل ہے۔ یہاں پہ دیکھیے اگر میں ایک کو دوسرے کے اوپر رکھتا ہوں تو یہ تصویر، یہ جو ہماری شیپ ہے یہ پیچھے آ جاتی ہے، یہ اس سے آگے آ رہی ہے، تو تینوں ایک الائنمنٹ کے اندر ہیں، ایک ترتیب کے اندر ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ میرا جو سرکل ہے وہ سب سے پیچھے چلا جائے اور یہ چیز جو ہے وہ سب سے آگے آ جائے۔ تو جسٹ اس کو جو چیز آپ فرنٹ پہ لانا چاہتے ہیں اس کو آپ برنگ فارورڈ کریں گے یا سینڈ بیکورڈ کریں گے۔ ان کی ترتیب چینج کرنے کے لیے آپ یہاں سے سینڈ بیکورڈ یا برنگ فارورڈ کا استعمال کر سکتے ہیں، یا یہاں پہ کلک کر کے آپ اس کو برنگ ٹو فرنٹ یا برنگ فارورڈ، اسی طرح سے سینڈ ٹو بیک کر سکتے ہیں۔ تو میں یہاں سے اس کو برنگ ٹو فرنٹ کر دیتا ہوں، تو دیکھیے یہ تصویر اب تینوں کے سامنے آ چکی ہے۔ ملٹیپل سلیکشن کرنے کے لیے آپ ایک کو کلک کر کے رکھیں، اس کے ساتھ آپ کی بورڈ سے شفٹ کو دبا کے رکھیں اور باقی شیپس پہ اوپر کلک کریں گے تو تینوں شیپس کو ہم نے ایک دفعہ ہی سلیکٹ کر لیا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد میں یہاں پہ آتا ہوں اور اسے ہم کر لیتے ہیں گروپ۔ یہ دیکھیے تو یہ 3 شیپس تھیں، اب ان کو میں نے ایک گروپ میں کنورٹ کر دیا ہے، ایک گروپ بن چکا ہے۔ اگر ان کو دوبارہ سے علیحدہ علیحدہ کرنا ہے تو ہم ان کو اس طرح سے سلیکٹ کریں گے اور یہیں سے گروپ کی بجائے میں اس کو ان گروپ کر دوں گا، تو یہ ان کو اب سیپریٹلی ہم علیحدہ علیحدہ سے موو کر سکتے ہیں اور ایڈٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی شیپ کسی مخصوص سائز میں چاہیے، مثال کے طور پہ یہ شیپ سلیکٹ کی ہوئی ہے، میں چاہتا ہوں کہ یہ 3/2 انچ کی بنے، تو ہم یہاں سے انکریز اور ڈیکریز کا آپشن استعمال کرتے ہوئے 3 اور یہاں سے 2، 3/2 کا استعمال کر کے میں نے اس کو ہاریزونٹلی اور ورٹیکلی سائز اس کو میں نے چینج کر دیا ہے۔ کسی بھی شیپ کے اندر آپ تصویر لگانا چاہتے ہیں تو آپ جیسے اس شیپ کو سلیکٹ کریں، شیپ فل پہ آ جائیں اور یہاں سے ہم ٹیکسچر فلٹر، گریڈینٹ یا پھر پکچر کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ یہاں سے پکچر کو سلیکٹ کریں گے، جو پکچر آپ لگانا چاہتے ہیں اس پکچر کا انتخاب کریں گے اور انسرٹ کر لیں گے تو وہ پکچر یہاں پہ ایڈ ہو جائے گی۔ اب پکچر کے اوپر مزید کام کرنے کے لیے اگر آپ نظر ماریں تو یہاں پہ ڈرائنگ فارمیٹ کے ساتھ ہمارے پاس پکچر ٹولز بھی آ چکے ہیں، تو یہ ساری کی ساری سیٹنگز اب ہم اس پکچر کے اوپر بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور پکچر کے بارے میں پہلے سے آلریڈی میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ اسی طرح سے اس کو لے کے ہم اس کے شیپ فل پہ آتے ہیں، اس کو میں گریڈینٹ کلر کر دیتا ہوں یا کوئی اس کے اندر ٹیکسچر فل کر دیتے ہیں، تو دیکھیے خوبصورت سے بیک گراؤنڈز بنانے کے لیے یا دیگر چیزیں بنانے کے لیے آپ ان شیپس کے فلز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں شیپس کے اوپر کام کرنا آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آیا ہوگا۔ مزید جاننے کے لیے میرے چینل گیٹس آن لائن کو سبسکرائب کر لیں اور جڑے رہیں۔ کمنٹس کے اندر کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز کے اندر ان کا آنسر دینے کی کوشش کروں گا۔ سیکھتے رہیں۔ السلام علیکم۔